गुफ्तगू में अंजुमन शान वतन को भी इन्होंने दुआओं से नवाजा। और मैं आप हज़रात को बता दूं कि आज से तकरीबन 3 से 4 साल पहले जब अंजुमन शान वतन की तश्कील की गई और जब ये अंजुमन बनाया गया तो उस वक्त तने तनहा और 2-4 अहबाब हमारे साथ थे, लेकिन आज अल्हम्दुलिल्लाह अंजुमन शान वतन की रोशनी बहुत दूर दूर तक फैल चुकी है। मैं एक आम ऐलान करना चाहता हूं कि इस मुशायरे के बाद अंजुमन शान वतन का लाइफ मेंबरशिप का अभियान शुरू होने जा रहा है। जो हजरात अंजुमन शान वतन से जुड़ना चाहते हैं, जो हजरात अंजुमन शान वतन के मेंबर बनना चाहते हैं, उन तक अंजुमन शान वतन के प्रतिनिधि और मेंबरान पहुंचेंगे। आप हजरात जरूर अंजुमन शान वतन में शामिल होकर अंजुमन शान वतन का मेंबर बनकर, लाइफ मेंबर बनकर अंजुमन शान वतन को इस्तेहकाम अता करें। ज्यादा से ज्यादा तादाद में जब अंजुमन शान वतन से लोग जुड़ेंगे तो यकीनी तौर पे अंजुमन शान वतन के हवाले से मसलकी, दीनी, मजहबी, समाजी, सियासी तौर पे बड़ा से बड़ा काम हो सकेगा इंशाअल्लाह रहमान। और अंजुमन शान वतन को कोई गम नहीं, इसलिए कि जिस अंजुमन पे हाफिज शमीम अहमद साहब जैसी शख्सियत का हाथ हो, जिस अंजुमन पे हाजी शरफुद्दीन जैसी शख्सियत की पुष्टपनाही हासिल हो, जिस अंजुमन को हजरत शेखुल कुर्रा खलीफे नईम मिल्लत और खलीफे हुजूर अमीन मिल्लत हाफिज अब्दुल समद साहब किबला दुआओं से नवाज रहे हो, जिस अंजुमन के पहले मेंबर की शक्ल में डॉक्टर यासीन अंसारी साहब किबला हो, उस अंजुमन को क्या कहना माशाअल्लाह। बस आप हजरात दुआएं देते जाइए और मैं धीरे धीरे खरामा आगे बढ़ता जाऊंगा और आप हजरात की खिदमत के लिए मैं मुकम्मल तौर पे हाजिर रहूंगा इंशाअल्लाह। इस वक्त आप देख रहे हैं कि दरमियान में गढ़वा जिला अंजुमन के सदर मोहतरम इज्जत माब जनाब ज़ैनुल आबिदीन खां साहब, जिनको लोग मदनी खां साहब के नाम से जानते और पहचानते हैं, वो स्टेज मोहब्बत पे हाजिर आ चुके हैं। मैं अंजुमन शान वतन की जानिब से दारुल उलूम अहले सुन्नत तबलीगुल इस्लाम गढ़वा के इस अज़ीम शान मैदान में हजारों लोगों के बीच में हम अपने गढ़वा जिला अंजुमन के सदर मोहतरम इज्जत माब ज़ैनुल आबिदीन खां साहब का खैर मकदम करते हैं और हम इनका इस्तकबाल करते हैं। और मैं उनसे 2 मिनट के लिए गुजारिश करना चाहता हूं कि आप चूंकि जिला के सदर हैं, अगर आप मुबारकबादी देने के लहजे में अगर 2 मिनट के लिए माइक पे आ जाते तो ये मेहरबानी होती। इसलिए मैं बिला ताखिर चाहूंगा मदनी खां साहब से कि वो माइक पे तशरीफ लाएं और हम तमामी लोगों को मुबारकबादी से नवाजें और गढ़वा जिला के लोगों को दुआओं से नवाजें। एक नारा लगा लीजिए ताकि आप हजरात का एक शानदार माहौल तैयार हो जाए। नारे तकबीर, नारे रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत, कुल हिंद नातिया मुशायरा जनाबे मदनी खां साहब, नारे तकबीर, नारे रिसालत। इस जलसा की सदारत कर रहे सदर मोहतरम और हाज़रीन जलसा और दूर दराज से हमारे जितने भी मुस्लिम भाई यहाँ पर अभी उपस्थित हैं, सारे लोगों को मेरे तरफ से सलाम अलैकुम। ये प्रोग्राम आलिम उलमाए किराम का दीनी प्रोग्राम है। और आप जैसा कि जानते हैं कि हुनर पलामी साहब जो एक बहुत ही आले दर्जे के शायर थे, जिनका नातिया कलाम सुन करके हम लोग झूम उठते थे, उन्हीं के शान में, उन्हीं की याद में आज ये उलमाए किराम का जलसा मुनक़द किया गया है। और इस जलसे में जो आप यहाँ पर भीड़ देख रहे हैं, उलमाए किराम की जो स्टेज पर तशरीफ़ फरमा है, उनकी जो आमदगी आप देख रहे हैं, ये सारी चीज़ें को संवारने में, इस सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से बनाने में शान वतन के जो सदर हैं हाफिज तबीब साहब किबला, उनका हाथ रहा है।
اور میں بہت بہت مبارکباد حافظ طبیب صاحب قبلہ کو دیتا ہوں کہ سال میں کئی بار ان کا جو ادارہ ہے شان وطن، شان وطن کے ادارے کے اندر میں بہت سے پروگرام ہوتے رہتے ہیں اور ہم لوگ بھی ان کے سارے پروگرام میں کسی نہ کسی روپ میں حصہ لیتے رہتے ہیں۔ اس لیے میں پھر سے حافظ طبیب صاحب قبلہ کو بہت بہت مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں، اور آپ سبھی یہاں پر جو اپستھت ہیں سارے لوگ سے جن کی حاضری یہاں ہوئی ہے، سب سے بھی میں ایک بار گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ آپ سبھی اتنے اچھے کام کے لیے حافظ طبیب صاحب کو ضرور مبارکباد دیں۔ اسٹیج پر ہمارے علماء کرام کی حاضری ہے اور میں ایک چھوٹا سا انسان ہوں جس کو بہت دیر بولنے کی اجازت بھی نہیں ہے اور بہت دیر اتنے بڑے علماء کرام کے سامنے میں بول بھی نہیں سکتا ہوں، لیکن 2 منٹ کا وقت ملا ہے اور اجازت میں ہمارے بیچ میں ہمارے سب سے ہی عزیز مولانا مجاہد حسین صاحب کی حاضری ہے، اور آپ لوگ سبھی کو معلوم ہے کہ ابھی ان کی ایک بہت ہی اہم تقریر ہونے جا رہی ہے، جیسا کہ ابھی ڈاکٹر یاسین صاحب نے بھی کہا کہ حالات حاضرہ پر چونکہ ابھی اس دیش میں ایک بوال مچا ہوا ہے، طلاق شریعت کا جو قانون ہے اس قانون کو یہ سرکار توڑنا چاہتی ہے، جس کے لیے ہمارے مسلم پرسنل لا بورڈ کے جتنے بھی عہدیداران ہیں سبھی لوگ سپریم کورٹ میں گئے ہیں اور اس کا معاملہ ابھی سپریم کورٹ میں ہے۔ اس کی تفصیل سے جو بیانات ہیں ابھی آپ ہمارے مولانا مجاہد حسین صاحب قبلہ سے سنیں گے۔ یہ پروگرام ہنر پلاوی صاحب کی یاد میں ہے۔ ہم کو یاد ہے کہ اسی اسٹیج سے کئی بار ہنر پلاوی صاحب کا پروگرام ہوا ہے اور ہم لوگوں نے ان کا نعتیہ کلام سنا ہے، اور جو ترنم میں کلام سناتے تھے آج بھی ذہن میں گونجتا ہے۔ آج بھی ہم ہمیشہ ان کے آواز کو پہچانتے ہیں، ان کے آواز کو محسوس کرتے ہیں، اس لیے آج ان کی عقیدت پیش کرنے کے غرض سے شان وطن کے جھنڈے کے تلے آج اس پروگرام کا انتظام کیا گیا ہے۔ اور اس کے پہلے ابھی آپ لوگ ہمارے گارجین اس مدرسے کے صدر IMA کے صدر ڈاکٹر محمد یاسین صاحب کی تقریر سن رہے تھے۔ انہوں نے اپنے تقریر میں تعلیم پر زور دیا۔ میں بھی آپ سے ایک بار ضرور اس بات کو انہی کی بات کو دہراتے ہوئے کہنا چاہوں گا کہ تعلیم کی طرف مسلمانوں کو جڑنا چاہیے، تعلیم سے واسطہ رکھنا چاہیے، تعلیم سے وابستہ ہونا چاہیے۔ دینی تعلیم تو آپ ضرور ہی حاصل کریں، کیونکہ دینی تعلیم کے بنا ایک مکمل مسلمان ہی نہیں ہو سکتا، اور دینی تعلیم کے بعد دنیاوی تعلیم بھی آپ ضرور حاصل کریں، اور بنا تعلیم کے آپ کسی بھی مقام پر نہیں پہنچ پائیں گے۔ اس لیے اپنے گارجین ڈاکٹر یاسین صاحب کے باتوں کو دہراتے ہوئے میں آپ لوگ سبھی مسلمانوں سے ایک بار پھر سے گزارش کروں گا کہ آپ تعلیم سے اپنے بچوں کو جوڑیں، تعلیم کی طرف آگے۔ تعلیم ہی ایک ایسی چیز ہے جس سے آپ کی آگے کی کا راستہ کھلے گا، آپ کو ترقی ملے گا، آپ کی پہچان ملے گی۔ میں اسی کے ساتھ اپنی باتوں کو ختم کرتا ہوں۔ السلام علیکم۔